अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह ताला हम सूरह फ़ातिहा की तीसरी आयत से शुरू करेंगे, जो कि तफसीर का सेशन चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मालिकी यौमिद्दीन, सूरह फ़ातिहा की आयत नंबर 3 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं मालिकी यौमिद्दीन। तो मालिकी यौमिद्दीन का लफ्ज़ी तर्जुमा हुआ मालिक रोज़े जज़ा का, यानी रोज़े जज़ा में मिल्कियत रखने वाला वो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है जिसकी मिल्कियत होगी रोज़े जज़ा में। कि तमाम कायनात और तमाम उमूर की मिल्कियत सिर्फ़ अल्लाह ताला ही की होगी उस दिन जिसको रोज़े जज़ा कहा गया है। अब यहाँ चंद बातें काबिल गौर हैं। उसमें से पहली कि अव्वल ये कि रोज़े जज़ा किस दिन का नाम है और इसकी क्या हकीकत है। देखें, रोज़े जज़ा असल में उस दिन का नाम है जिसको अल्लाह ताला ने नेक और बद आमाल का बदला देने के लिए मुकर्रर फरमाया है। लफ्ज़ रोज़े जज़ा एक ऐसा अजीम शान हमें फ़ायदा नज़र आता है कि दुनिया जो है वो नेक व बद आमाल की जज़ा और सज़ा की जगह नहीं है, बल्कि एक दारुल अमल है, एक फ़र्ज़, एक काम करने की जगह है। और यहाँ पे उसका मुआवज़ा या उसकी उजरत हमें इस दुनिया में नहीं मिलेगी, बल्कि वो मिलेगी रोज़े जज़ा के दिन, जब हम उस दिन अल्लाह के सामने हाज़िर होंगे। तो इससे मालूम ये हुआ कि इस दुनिया में किसी को ऐश व इशरत में देख के हमें ये नहीं समझना चाहिए कि ये अल्लाह के नज़दीक बहुत मकबूल है, या किसी को मुसीबत ज़दा देख के हमें ये नहीं समझना चाहिए कि अल्लाह का इस पे माज़अल्लाह कोई गुस्सा है। ये दुनिया, हम इस दुनिया में रहते हुए इन तमाम हालात को देखते हुए हम किसी भी किस्म की कोई जजमेंट नहीं कर सकते हैं। हमारा काम इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारना है अल्लाह के अहकामात के मुताबिक, और हमें उसका बदला मिलेगा रोज़े जज़ा में। ये बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि मिसाल के तौर पर अगर किसी दफ्तर में, किसी फैक्ट्री में कोई काम कर रहा है और वो बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत मुशक्क़त कर रहा है, तो कोई उसको देख के ये नहीं कहेगा कि ओह! ये तो बहुत मुसीबत में है। और अगर वो चाहे कि मैं इसको इस मुसीबत से आज़ाद करा दूँ, तो वो जो शख्स मेहनत कर रहा है उसको बहुत बुरा लगेगा, क्योंकि उसको ये पता है कि उसको इस मेहनत के बदले में 30 दिन के बाद उसकी तनख्वाह की सूरत में आराम मिलेगा, खुशी मिलेगी। तो हमारा काम भी यही है इस दुनिया में कि अगर हम यहाँ पे नेक अमाल कर रहे हैं, तो हमें उस पे खुश होना चाहिए, और हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से उम्मीद है कि रोज़े जज़ा में इंशाअल्लाह ताला हम लोग सुरख़रू होंगे। तो ये है असल में रोज़े जज़ा, जिस दिन हमें बदला मिलेगा इस दुनिया के आमाल का। और दूसरी ये कि अल्लाह ताला की मिल्कियत तो तमाम कायनात पर जिस तरह रोज़े जज़ा में होगी वैसी ही आज भी है, शुरू से थी, हमेशा रहेगी। तो ख़ास कर यौम जज़ा या मालिक यौमिद्दीन क्यों कहा गया है कि मालिक है वो यौमिद्दीन का, कि उस दिन रोज़े जज़ा का मालिक है, इसको स्पेसिफ़िकली क्यों मेंशन किया गया है? तो उलमा कराम फरमाते हैं कि देखिए, इसकी वजह ये है कि इस दुनिया में जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी हिकमत से, अपनी रहमत से कुछ लोगों को इस दुनिया में मिल्कियत देते हैं, जो कि टेम्पररी होती है ऑफ कोर्स। जैसे कोई घर का मालिक है, ज़मीनों का मालिक है, बिल्डिंग्स का मालिक है, बागात का मालिक है, वो अम, उसके अंडर लोग काम करते हैं, जो भी है। तो इस दुनिया की जो मिल्कियत उसको मिली है, वो टेम्पररी तो है, लेकिन अल्लाह ने इस दुनिया में उसके राइट्स रखे हैं, और उस मिल्कियत की मुल्क के कानून की नज़र में अहमियत भी रखी है। तो ये बताना कि अल्लाह ने अपनी हिकमत से हमें जो चंद रोज़ की मिल्कियत दी है, या उस पे हमें तसर्रुफ़ दिया है, हमें उस पे हाकिमियत दी है, तो इसमें आके हम ये ना भूल जाएँ कि असल में मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। असल में वो ही मालिक है, उसने तो टेम्परेरीली हमें दिया है, आर्ज़ी तौर पर हमें ये मिल्कियत दी है, ताकि वो ये देख सकें कि कौन अपने-अपने रोल्स ठीक से प्ले कर रहा है, कौन अपने-अपने किरदार ठीक से अदा कर रहा है, कौन इस मिल्कियत को पाकर फ़िरौनियत में तो नहीं आ गया, कौन अभी तक अपने आप को अल्लाह का बंदा समझता है और अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है। ये दुनिया की मिल्कियतें, ये दुनिया की प्रॉपर्टीज़ या दुनिया की ओनरशिप्स जो हैं, ये सब इसीलिए हैं, असल हकीकत तो अल्लाह की है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्योंकि मालिक हैं शुरू से और आखिर तक, तो यहाँ पे स्पेसिफ़िकली मालिकी यौमिद्दीन क्यों कहा गया कि वो मालिक है रोज़े जज़ा का? इसलिए कि उस दिन
روز جزا کسی کی ٹیمپرری ملکیت بھی نہیں ہوگی. جیسے دنیا میں ٹیمپرری ملکیت ہمیں اللہ کی طرف سے ملتی ہے، روز جزا وہ بھی نہیں ہوگی. اس دن خالصتاً صرف اور صرف اللہ رب العزت کا حکم ہوگا، اس کا حکم چلے گا، جو کہ ہمیشہ چلتا ہے. ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے. لیکن اس دنیا میں شیطان کے ٹریپ میں آ کے، نفس کے ٹریپ میں آ کے ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات وہ ہے جو کہ ہمیشہ سے مالک تھی، ہمیشہ سے مالک ہے، ہمیشہ مالک رہے گی. تو اس دن روز جزا جو ہے، جو ہماری اعمال کا رزلٹ ملنے کا جو دن ہے، اس دن خالصتاً ملکیت، ساری کی ساری ملکیت اللہ رب العزت کی ہوگی. وہ مالک ہوگا اس دن کا، اس سے کوئی سوال نہیں کر سکتا. اس دنیا میں تو جس کی ملکیت ہے اس سے ہم سوال کر سکتے ہیں، یا وہ سوال کر سکتا ہے، رائٹ. وہ کہہ سکتا ہے کہ یہ میری ڈومین ہے، یا یہ میری پراپرٹی ہے، تم اس میں کیوں آئے، یا یہ میری چیز ہے. روز محشر، روز جزا، ہم کو کسی کو بھی یہ اجازت ہی نہیں ہوگی کہ وہ کوئی بات کر سکے اللہ کی مرضی کے بغیر. تو ساری کی ساری جو حکومت ہوگی، جو ساری کی سارا تصرف ہوگا، وہ اللہ رب العزت کا ہی ہوگا. اللہ رب العزت سورہ مومن میں بہت خوبصورتی سے فرما رہے ہیں، جس کا ترجمہ ہے کہ قیامت تو ضرور ہی آ کر رہے گی، تاکہ ہر ایک عمل کا پورا بدلہ اس کو مل جائے. اس کے آنے میں کسی طرح کا شک ہی نہیں ہے، مگر اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے. یہاں پہ دیکھیے، ایک تو کافروں سے بات کی ہے کہ اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے، کیونکہ کافر اس پہ ایمان نہیں لاتے ہیں کہ کوئی روز جزا بھی ہوگا، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا بھی جائے گا. اصل میں اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے، یہ ایک اشارہ ہے ہماری طرف بھی، مسلمانوں کی طرف بھی، کہ ہم بھی ایمان نہیں لاتے ہیں. کہنے کو ہم مانتے ہیں، لفظی طور پہ ہم مانتے ہیں، ہم دل سے ایمان نہیں لاتے ہیں. اگر ہمارا ایمان ہوتا تو ہم میں سے کسی سے بھی ایک بھی گناہ سرزد نہیں ہوتا. اگر ہمیں یہ یقین ہوتا، دل سے یقین ہوتا کہ مجھے اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، مجھے جواب دینا ہے زندگی کا، تو آپ یقین جانیے کوئی ذرا سا بھی گناہ نہ کرتا. ہم جو اتنے گناہوں میں پڑے ہوئے ہیں، غفلتوں میں ہیں اس دنیا میں، اس لیے کہ ہم زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہاں قیامت آئے گی، اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، دل میں ہمارا اس بات پہ یقین نہیں ہے. اگر یقین ہوتا تو یہ ٹیمپرری دنیا میں کیا دل لگانا، اس ٹیمپرری دنیا میں کیا اپنے بڑے بڑے محلات کرنا، اکٹھے کرنا، بڑی بڑی چیزیں جمع کرنا، گاڑیاں ایک سے ایک، 2 3 4 لینا، کیا ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے. جتنا مال ہم اکٹھا کریں گے، ہمیں اتنے جوابات دینے ہوں گے، اتنا ہم سے سوال کیا جائے گا. تو اصل میں اللہ رب العزت یہاں پہ جو سورہ مومن کی ہم ابھی بات ہوئی کہ مگر اکثر لوگ نہیں ایمان لاتے، اکثر لوگ اس پہ ایمان ہی نہیں لاتے. یہاں پہ کافروں کی بات تو ہے ہی کہ وہ تو کھلن صراحتاً وہ اس کا انکار کرتے ہیں. لیکن ہم مسلمان اپنے عمل سے انکار کرتے ہیں، ہم زبان سے نہیں کرتے ہیں، ہم عمل سے انکار کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے عمل میں وہ چیزیں نہیں ہیں، وہ اللہ رب العزت کی کو مان کے چلنا، اس کے احکامات کو مان کے چلنا نہیں ہے. اسی لیے ہم اپنے نفس کے مان کے چلتے ہیں، شیطان کے مان کے چلتے ہیں. تو مالک یوم الدین اصل میں وہ دن ہوگا جس دن صرف اللہ کا حکم چلے گا. یہ پڑھ کے ہمارے ذہن میں کہیں کوئی ایسا خیال نہیں آنا چاہیے کہ باقی اس دنیا میں معاذ اللہ کا حکم نہیں چلتا. بالکل چلتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے ہم کو کچھ آپشن، کچھ ہمیں رائٹس دیے ہوئے ہیں، یا کچھ ہمیں کیا کہتے ہیں، ہمیں تصرفات دیے ہوئے ہیں، ہمیں ملکیتیں دی ہوئی ہیں، ہمیں کچھ آپشنس دیے ہوئے ہیں، ہمیں بتایا ہوئے عقل دی ہوئی ہے. لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں اس دنیا تک محدود ہیں. جب ہم اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے تو وہی مالک ہے، وہی مالک یوم الدین ہے. تو ہمیں اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ روز جزا وہ دن ہے جس دن مجھے اپنے اعمال کا بدلہ ملے گا، اور اس دنیا کے اعمال کا بدلہ مجھے روز محشر میں ملے گا، روز جزا میں ملے گا، جو کہ اللہ رب العزت اس دن کے مالک ہوں گے. جزاکم اللہ خیر. انشاءاللہ تعالی ہم اس کو کنٹینیو کریں گے سورہ فاتحہ کو اگلی آیت سے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.